बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाजिया कमल। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ सभी इकबाल। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की सदारत में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। 9 मई के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। मज़मूम मकासद के लिए रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ मुनाफरत और अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की जरूरत पर जोर। वक्त आ गया है कि मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए। शहदा की यादगारों की बेहुरमती और कौमी तंसीबात पर हमला करने वालों को आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जल्द कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। फोरम का शहदा की अजीम कुर्बानियों को शानदार अल्फाज में खिराजे अकीदत। अवाम और फ़ौज पाकिस्तान का गहरा ताल्लुक कौमी सलामती में मरकजी हैसियत रखता है। मुल्क दुश्मन अनासिर जाली प्रोपेगेंडे के जरिए इंतशार पैदा करना चाहते हैं। इस मुहिम का मकसद मुल्क और मुसल्लह फ़ौज को बदनाम करके सियासी मफादात का हुसूल है। नाकाबिले तरदीद शवाहिद को झुटलाया नहीं जा सकता। बिगाड़ पैदा करने और फर्जी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के पीछे पनाह लेने की तमाम तर कोशिशें बेसूद हैं। अवाम की मदद से दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की कबायली अजला के लिए जामे तरक्याती पैकेज मुरतब करने की हिदायत। कबायली अजला के अवाम की खुशहाली हुकूमत की अहम तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आज़म की शाहगुल आफरीदी की क़यादत में वफ़द से गुफ्तगू। ANP रहनुमा एमल वली खान की भी वज़ीर आज़म से मुलाकात। मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हम बंद कमरों में एक्सटेंशन देने वाले लोग नहीं हैं, हर फैसला अवाम के सामने करेंगे। 2018 में मुसल्लत शुदा माइंड सेट ने अपोजिशन को जेलों में डाला। ये माइंड सेट अब मुल्क के खिलाफ काम कर रहा है। माशी, दिफाई और कौमी मफादात को नुकसान पहुंचाना PTI का मिशन है। दुश्मन एजेंडे के आलाकारों को कब माफ नहीं किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। इनफरादी के बजाय इज्तिमाई सतह पर सोचना होगा। मिसाक़े मईशत पर बात करना वक्त की ज़रूरत है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को फ़रोग़ देना होगा। बरामदात बढ़ाकर ही मसाइल हल हो सकते हैं। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का दौरा इराक़। गवर्नर करबला नसीफ जासिम अल खिताबी से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और पाकिस्तानी ज़ायरीन को सहूलतों की फराहमी पर गुफ्तगू। वज़ीर ख़ारजा की आशूरा और अरबाईन के दिनों में पाकिस्तानी डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स इराक़ भेजने की पेशकश। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का दौरा रूस। नायब वज़ीर आज़म अलेक्जेंडर नोवेक और चेयरमैन जुमा से मुलाकात। रवाबित को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। रूस के साथ तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात बढ़ाने के ख्वाहां हैं। पार्लिमानी और तिजारती वफूद के तबादलों से ताउन की नई राहें खुलेंगी। चेयरमैन सेनेट का रूसी फेडरेशन काउंसिल से खिताब। रवा माली साल की इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट कल जारी होगी। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार माशी कारकर्दगी का इहाता पेश करेंगे। आइंदा माली साल का विफाकी बजट 9 जून को पेश किया जाएगा। PTI दौर में कौमी मईशत को टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया। 4 बरस में मुल्की कर्जों में 78% इजाफा हुआ। इत्तेहादी हुकूमत की दानिशमंदाना हिकमत अमली से मामलात अब दुरुस्त सिमत में बढ़ने लगे हैं। मुल्क के डिफॉल्ट की अफवाहें फैलाने वालों को मुंह की खाना पड़ी। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल। 9 मई वाक़यात में मुलव्वस शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। जिना हाउस लाहौर पर हमले का एक और मरकजी किरदार बेनकाब। इमरान महबूब भी PTI का सरगर्म कारकुन निकला। खास मंसूबे के तहत इब्तदा में ही जिना हाउस भेजा गया। यूनिवर्सिटी तलबा और असातिज़ा का जिना हाउस लाहौर का दौरा। कौमी इमारत के शरपसंदों के हाथों तबाही की शदीद मसम्मत। लेडी रीडिंग हस्पताल पेशावर के डॉक्टर्स और नर्सेज का रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा। कौमी अमलाक को नजर आतिश करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालिबा।
मकबूजा कश्मीर में तरक्की के नाम पर अवाम को धोखा देने का मंसूबा बेनकाब, जम्मू में अवाम का एहतजाज, काबिज इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारे, कश्मीर में हालात मामूल पर नहीं है। उमर अब्दुल्ला। यूक्रेन में रूस के जेर कब्जा इलाके में डैम टूटने से बेशतर इलाके जेर आब, हजारों लोग महफूज मकामात पर मुंतकिल। सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास, मॉस्को और कीव के एक दूसरे पर संगीन इल्जामात आए। फिनलैंड का 9 रूसी सिफारतकारों को मुल्क बदर करने का ऐलान। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का दौरा सऊदी अरब, वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात, यमन में सियासी मुज़ाकरात और मशरिक़ वस्ता की मजमूई सूरत हाल पर बातचीत। और फ्रेंच ओपन टेनिस, बेट्रीज हडाड माया सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली ब्राजीलियन खिलाड़ी बन गईं। दिफाई चैंपियन पोलैंड की ईगा श्वेटेक ने भी सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की सदारत में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में शहदा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज अकीदत पेश करते हुए 9 मई के वाक़यात की शदीद मजम्मत की गई। फोरम ने मज़मूम मकासद के लिए रियासत और इदारों के खिलाफ मुनाफरत और अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि अब वक्त आ गया है कि मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए और शहदा की यादगारों की बेहुरमती और कौमी तनसीबात पर हमला करने वालों को आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जल्द इंसाफ के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज शहदा और उनके ख़ानदानों को इज़्ज़त और तकरीम की निगाह से देखते हैं। उन्होंने कहा कि अवाम और अफवाज पाकिस्तान का गहरा ताल्लुक़ कौमी सलामती में मरकज़ी हैसियत रखता है। 25 मई को यौम तकरीम शहदा की तकरीबात में अवाम की भरपूर शिरकत ने इस गहरे ताल्लुक़ की वाज़े अक्कासी की। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि बड़ी तादाद में नाकाबिल तरदीद शवाहिद को झुठलाया नहीं जा सकता। बिगाड़ पैदा करने और फ़र्ज़ी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के पीछे पनाह लेने की तमाम तर कोशिशें बेसूद हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सियासी सरगर्मियाँ रोकने के बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मफादात का हुसूल है। मुल्क दुश्मन अनासिर और इनके हामी जाली और बेबुनियाद खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए मुआशरती तफर्रुका और इंतशार पैदा करना चाहते हैं। कौम के भरपूर ताउन से तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दिया जाएगा। फॉर्मेशन कमांडर्स ने इस आज़म का इजहार किया कि अफवाज पाकिस्तान मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आइंदा बजट में कबायली अज़ला के लिए खुसूसी तरक्याती मंसूबे शामिल करने का फैसला करते हुए मुताल्लिका हुक्काम को तरक्याती पैकेज मुरत्तब करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद में शाह गुलाब अफरीदी की क़यादत में वफ़द से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कबायली अज़ला के अवाम की खुशहाली हुकूमत की अहम तरजीहात में शामिल है। उन्होंने मुताल्लिका हुक्काम को हिदायत की कि मुंतखब नुमाइंदों की तजावीज़ पर तफसीली गौर करते हुए आइंदा बजट में शामिल किया जाए। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा एमल वली खान ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात में मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि हम बंद कमरों में एक्सटेंशन देने वाले लोग नहीं हैं, हर फैसला अवाम के सामने करेंगे। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि माशी तरक्की के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है। 2018 में मुसल्लत शुदा माइंड सेट ने अपोजिशन को जेलों में डाला। ये माइंड सेट अब मुल्क के खिलाफ काम कर रहा है। ये शख्स चाहता है कि मुल्क में दहशत गर्दी और महंगाई खत्म ना हो। तफसील जानेंगे रिजवान आरिफ से। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा कि पीटीआई शरपसंदों ने 9 मई को हसास तनसीबात और मुल्की अमलाक पर हमले किए। जमान पार्क में एक शख्स ने खवातीन और बच्चों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि पीटीआई के रवैये की वजह से दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान पर एतमाद करना छोड़ा, जिसको बहाल किया गया। 9 मई को बताया जो बिल्डिंग्स हैं उन पर पहुंचो, जो दिखाई उस पर पहुंचो, फलानी GHQ पे वो लोग जाएंगे हमला करने, अपनी पोजीशंस ले लो।
یہ کیا ہے؟ یہ سیاست ہے؟ یہ کوئی محب الوطن کر سکتا ہے؟ اور تم سمجھتے ہو کہ تم باہر بیٹھ کے 2 جھنڈے رکھ کے فورن میڈیا پہ گفتگو کر کے تم یہ سمجھتے ہو پاگل بنا دیا میں نے؟ تم پاگل ہو. تمہاری سازش بے نقاب ہو چکی ہے, تمہارا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے. یہ تب اختتام ہوگا مشن جب اس ملک کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کوئی بات نہ کرے, سینکشنز لگ جائیں, اس ملک کے ساتھ کوئی دوست ممالک کھڑا نہ ہو. کشمیر کا سودا کر دیا لیکن انفنشڈ ٹاسک ہے. یہ چاہتا ہے کہ کوئی ملک پاکستان کا ساتھ نہ دے کشمیر کے کاز کے اوپر. کوئی جو انٹرنیشنل ڈپلومسی ہے اس میں پاکستان کا ساتھ کوئی دوست ممالک نہ دیں. یہ سب اس کا تماشا ہے. وفاقی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ ایک شخص نے 4 سال میں معیشت کا جنازہ نکال دیا. پی ٹی آئی کو پاکستان کے معاشی اور قومی مفاد سے کوئی سروکار نہیں. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی ملک کے ساتھ دشمنی اور غداری بے نقاب ہو چکی ہے. بکھر رہی ہے پارٹی کیونکہ اس عزائم کا اور اس مشن کا ان لوگوں کو پتا چل رہا ہے کہ یہ کر کیا رہا ہے. ملک کے خلاف گفتگو. پی ٹی آئی کے اپنے انٹرنیشنل چیپٹرز کے جو عہدیدار ہیں وہ جا کے لوگوں کو ریزولوشنیں سائن کروا رہے ہیں کہ پاکستان کی ملٹری ایڈ کو بند کیا جائے. افواج پاکستان اور سینسٹیو تنصیبات کے اوپر حملہ کر کے, شہداء کی یادگاروں کے اوپر حملہ کر کے, ایک وہ 9 مئی تھا اور اب اس کی دوسری قسط جو ہے تم نے شروع کر دی ہے. یہ کوئی سیاست نہیں ہے, یہ ملک دشمنی ہے, یہ ملک کے ساتھ غداری ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ رواں سال مالی بجٹ میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں گے. اتحادی حکومت نے ملک کی معاشی سمت کو درست کیا. جو ان کی لیگسی ہے, جو ان کی کنٹینیوٹی ہے, اس کو ہم بدلنے کی اور بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ملک کے اندر معاشی استحکام ہو. اور معاشی استحکام کا مطلب میکرو اکنامک انڈیکیٹرز نہیں ہے. وہ پاکستان میں عام آدمی کی زندگی میں کیا فرق آ رہا ہے وہ جانچنا اس سے ہوگا. پرائم منسٹر وہ تمام میٹنگز خود چیئر کر رہے ہیں. جو ریلیف پیکج ہے, جو نوجوانوں کا پیکج ہے, جو آئی ٹی سیکٹر کا پیکج ہے, جو جس سے بزنس بڑھے, یوتھ کی انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ ہو, جس کے ساتھ ایگریکلچر, آئی ٹی جڑا ہے, ایکسپورٹس جڑی ہیں, ان سب کی فیسیلیٹیشن اور ایز آف ڈوئنگ بزنس اور ٹیکس انسینٹیوز کا ایک بہت بڑا پیکج انشاءاللہ انفولڈ ہوگا. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ رواں سال مالی بجٹ میں آٹا, گھی اور گندم کی قیمتوں میں کمی پر توجہ مرکوز ہے. کسان پیکج کی وجہ سے پاکستان میں گندم کی ریکارڈ پیداوار ہوئی. رضوان عارف, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. سابق صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ آنے والی نسلوں کو معاشی طور پر مستحکم پاکستان دینے کے لیے ہمیں روایتی مائنڈ سیٹ سے نکل کر اجتماعی سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. لاہور میں فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے زیر اہتمام میثاق معیشت مباحثے سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ تاجر برادری کا خیال رکھا ہے. آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان بہترین انسانی اور قدرتی وسائل سے مالا مال ہے اور اس میں آگے بڑھنے کی تمام صلاحیتیں ہیں. انہوں نے کہا کہ پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے برآمدات میں اضافہ اور بہتر اور فعال ٹیکس کا نظام ناگزیر ہے. ملک ہے, آپ ہیں, میں ہوں, ہم سب ہیں. So we have to think like that collectively. We have to, your business people have to think collectively. You all have to make this charter of economy that was being told to me, with me and with other parties and everybody. If you are on this, then we are with you. If you're not on this, then we're not with you. I totally believe that Pakistan has to go to double digits exports. That doesn't mean 20 billion, that means 200 billion. And there is no way. There's nothing we lack. There's nothing you lack. An economy is not for 5 years, 10 years, 15 years. It's for our coming children of our children. It's the coming generation to come. صدر ایف پی سی سی آئی عرفان شیخ نے کہا کہ میثاق معیشت وقت کا تقاضا ہے اور اقتصادی پالیسیوں کا تسلسل انتہائی ضروری ہے. سابق صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار نے کہا کہ معاشی استحکام کے لیے تمام سیاسی جماعتیں مشترکہ لاہ عمل اپنائیں. جناح ہاؤس لاہور حملے میں مرکزی شرپسند کردار پر بنایا گیا بھیانک پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا. شرپسند شخص عمران محبوب بھی پی ٹی آئی کا سرگرم کارکن نکلا. شرپسند کے بھائی عرفان محبوب نے تصدیق کر دی. شرپسند شخص کو ایک مخصوص منصوبے کے تحت ابتدا میں ہی جناح ہاؤس بھیجا گیا. رپورٹ کر رہے ہیں احسن نور.
9 मई के रोज मुल्की तनसीबात को निशाना बनाने के खौफनाक मंसूबे की कड़ियां मिलने लगीं। जिनाह हाउस लाहौर पर बहिमाना हमले में मरकजी शरपसंद के किरदार पर बनाया गया खौफनाक प्रोपोगेंडा बेनकाब हो गया। शरपसंद की शनाख्त इमरान महबूब के नाम से हुई है, जो PTI का सरगर्म रुकन है। शरपसंद इमरान महबूब को एक खास मंसूबे के तहत हमले से कबल जिनाह हाउस भेजा गया ताकि उसके मखसूस अंदाज को बुनियाद बनाकर उसे एजेंसियों का अहलकार करार देते हुए हमले का इल्जाम सिक्योरिटी इदारों पर लगाया जा सके। कौन हो तुम? नहीं मैं सलाम नहीं करूंगा। खोजियो फिर सलाम नहीं करूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शरपसंद इमरान महबूब को अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया से जारी वीडियो में एजेंसियों का रुकन करार देते हुए बेबुनियाद और गुमराह कुन प्रोपोगेंडा किया। मुल्क के कई नामवर एंकर्स और सहाफ़ी भी शरपसंद इमरान महबूब से मंसूब PTI के मनगढ़ंत प्रोपोगेंडे को बेनकाब कर चुके हैं। ये बंदा जो है ये सिविलियन है, ठीक है, इसका फौज के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। कौमी इदारों के खिलाफ बेबुनियाद और झूठे मंसूबे तश्कील देकर सच को छुपाया नहीं जा सकता। शरपसंद इमरान महबूब इस वक्त कानून नाफिज करने वाले इदारों की तहवील में है और ऐसे तमाम किरदार जो 9 मई के रोज होने वाले इंतशार की मनसूबाबंदी में शरीक थे, उनका ट्रायल आईने पाकिस्तान के तहत आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत चलाया जाएगा। एहसन नूर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात ने भी जिनाह हाउस लाहौर का दौरा किया। इस मौके पर असातिज़ा और तलबा ने 9 मई के दिलसोज वाक़यात की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और इमारत के तबाहशुदा हिस्सों को देखकर नहायत दुख का इजहार किया। शरपसंद लोग इसमें इंक्लूड हैं जिन्होंने ये सारा काम किया है या जिन्होंने ये करवाया है, तो मैं उन सब के लिए मैं तो यही चाहूँगा कि उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। हमें अपने कौमी विरसे की हिफाजत करनी चाहिए थी। ये जो शरपसंद लोग हैं जिन्होंने इतनी तबाही मचाई है, उनके खिलाफ शदीद एक्शन लेना चाहिए। जिस तरह से यहाँ पे जिनाह हाउस की यादों को और यहाँ पे फातिमा जिनाह और कायद आज़म मोहम्मद अली जिनाह की पूरी मेमोरीज़ को डैमेज किया गया है, इट इज़ हाईली कंडेमेबल। मेरी अथॉरिटीज़ से यही रिक्वेस्ट है कि जो भी लोग इसमें शामिल हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। हमें देख के इंतहाई अफसोस हुआ है क्योंकि यहाँ पे तो कुछ भी नहीं बचा, सब चीज़ें तोड़ दी गई हैं। अब यहाँ से आप पीछे मस्जिद भी देख सकते हैं कि उसमें भी सारी चीज़ें जला दी गई हैं। ये जो कुछ हुआ और जिन्होंने किया ये रिफ्लेक्ट नहीं करते हमें। वी रिस्पेक्ट आवर हीरोज़, वी रिस्पेक्ट आवर आर्मी, वी रिस्पेक्ट आवर शोहदा। जिन्होंने ये किया है सख्त सजाएं देनी चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद। लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर के डॉक्टर्स और नर्सेज ने इजहार यकजहती के लिए रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा किया। तफसील जानते हैं अमजद अली खान से। 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क भर की तरह पेशावर में भी PTI के कारकुनों की जानिब से सरकारी व निजी अमला को नुकसान पहुँचाया गया। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने रेडियो पाकिस्तान की इमारत में घुस कर तोड़फोड़ की और गिराव जलाव की। वाक़े के बाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा, स्कूल के बच्चों समेत मुख्तलिफ मकाती पे फ़िक्र के लोगों ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा किया और इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर के डॉक्टरों और नर्सेज पर मुश्तमिल वफ़द ने भी रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा किया। इस मौके पर इनको ब्रीफिंग दी गई। आके हमने जो देखा बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए। इस तरह के नुकसानात ना फ्यूचर में होने चाहिए ना अभी होने चाहिए थे, क्योंकि ये हमारी कीमती असासे हैं हमारे मुल्क के। हम पुरअमन शहर हैं और हम अमन चाहते हैं। मुहज़्ज़ब अक़वाम सियासी सरगर्मियों में कौमी असासों को नुकसान नहीं पहुँचाते बल्कि पुरअमन तरीके से अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कराते हैं। बहुत दुख हुआ, इस तरह दुख हुआ जैसे इंसान का दूसरा घर हो और वो इस तरह ख़राब हुआ हो। किसी भी बिल्डिंग को, किसी भी साख को नुकसान पहुँचाना ये एक महज़्ज़ब कौम की निशानी नहीं है। आज बहुत दुख हुआ है यहाँ पे आके। पूरा इस तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन जो कि आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए सर्व करती है और उसका इस तरह से हाल में देखना इंसान के लिए बड़ा एक दुखी टाइम होता है जिसको कि कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये हमारा एक कौमी एहसास है। रेडियो पाकिस्तान एक ऐसा इदारा है जिसने पाकिस्तान की बेहतरी में अपना किरदार अदा किया है। इसको ऐसे हाल में देखना यकीनन काबिल अफसोस है। सानिया में मुलाविस अफराद को कानून के कटहरे में लाया जाए। अमजद अली खान, PTV न्यूज़, पेशावर। नाज़रीन, खबरनामा भी जारी है, लेकिन इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में ईशा की अजान का वक्त हुआ चाहता है। ईशा की अजान सुनने की सादत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اور ناظرین، عوام کی جانب سے 9 مئی کے دلخراش واقعات کی شدید مذمت سمیت شرپسندوں اور سہولت کاروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ سخت سے سخت کارروائی کی جائے اور جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا جائے۔ معافی کو گنجائش کوئی نہیں، لازمی ہے کارروائی ہونی چاہیے۔ لیکن جو اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں، جنہوں نے یہ پلان کیا ہوا تھا، ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ جنہوں نے نقصان کیا ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ کارکنان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے تو جو قیادت ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ مقدمات ہوں یا نہ ہوں، لیڈرشپ کو خود آگے آ کر اپنے کارکنان کے جو بھی اعمال ہیں، جو بھی انہوں نے کام کیے، اس کی ذمہ داری ضرور لینی چاہیے۔ فوجی بھائی جتنے بھی ہیں وہ سب ان پہ ایکشن لے اور ان کو کڑی سے کڑی سزا دے، انہوں کو ڈبل سزا دینی چاہیے۔ واقعات ہیں اس کو عدالتوں میں چلانے چاہیے۔ جنہوں نے اس کام پہ راغب کیا ان لیڈران کو بھی سرعام سزائے موت دی جائے۔ جن لوگوں نے یہ کیا یہ شرپسند لوگ ہیں، انہیں سزا ملنی چاہیے۔ اگر اس میں میری فیملی بھی انوالو ہو تو ان کو بھی سزا ملنی چاہیے، ایسی سزا کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی یاد کریں۔ جو بھی نقصانات ہوا ہے اس کو سزا ہونا چاہیے۔ کیونکہ سیاچ دیدہ دا پا آرمی پا عدالت ریشنا بلکہ دا پا سول عدالت ریشنا دا بندے دا کسی نہ اچھلے جی دے فوجی عدالت سرا دے فوجی قانون خلاف ورزی چشوئی بے پکوری چے فوجی عدالت سے آگا یقو کی دا چونکہ دے چے دا بل عدالت تشی دا نرمی سرا کئی وہ دا غدر سڑی سرا نرمی پچار ندو۔ جمہوری عدالت سے دے دا مقدمے چلے رہی، فوجی حکومت سے دے دا مقدمے نہیں چلے رہی۔ دغه بارش رسول شي سول عدالت شدا یغو چلے جی کیسو نو تعلق خدار بھی سره لري هغه خبره چې کبا دو ادب عرب عدالت شو شي بہتر ہے۔ فوج کے ساتھ بہت بدتمیزی کی، ان کے اوپر سزا ہونی چاہیے۔ جس نے جو ایسی حرکت کی ہے کڑی سی کڑی ان کو سزا ملنی چاہیے۔ لیگل طریقے سے جو سزا ملتی ہے آپ انہیں دے دیں۔ ان واقعات میں جو بھی ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ضرور کارروائی اس بات پر ہونی چاہیے آگے جا کر کوئی اور سیاستدان ایسا قدم نہ اٹھائے۔ سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ لوگوں نے یہ چیزیں کی ہیں ان کو بھی سزا ملنی چاہیے، یہ میری اپیل ہے۔ ایسے سیاستدانوں کے لیے جب آپ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے انقلاب کے لیے چڑھ دوڑتے ہیں اور آپ کو شعور نہیں ہوتا تو پھر آپ کا انجام یہی ہونا ہوتا ہے۔ جن کے کہنے پر یہ کام کیا ہے تو ان کو جو ہے نا بالکل ان کو سزا ملنی چاہیے، کیفر کردار تک پہنچائے۔ قطعاً بھی ریاست کے اندر اس طرح کے واقعات کی کوئی گنجائش نہیں۔ آئندہ جو بھی اس طرح کے واقعات میں ملوث یا اس طرح کی حرکت کرے گا تو اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ یہ عوام کے عدالتوں میں آنا چاہیے، جنہوں نے بھی کیا ہے یہ کوئی پری پلان کوئی کام ہے۔ سول عدالتوں میں جانا چاہیے۔ اپر کلاس کے جو بھی بندے ہوں سب کے خلاف برابری کے حساب سے کیس چلنا چاہیے۔ فوجی عدالتوں میں سب سے پہلے بڑے لوگوں کو جانا چاہیے۔ جو بھی جو ہے وہ اس میں ملوث سے جو ہے وہ پایا جائے اس کے خلاف جو ہے وہ فوجداری جو ہے کارروائی ہونی چاہیے۔ ان کے پیچھے جو بھی وزراء ان سب کو کڑی سے کڑی سزا ملنا چاہیے۔ ان کو بھرپور سزا ملنی چاہیے، ہم اس کے حق میں کڑی سے کڑی سزا ملنا چاہیے۔ اگر اسی طرح ان کو چھوڑا جائے تو آئندہ مستقبل میں پھر دوبارہ اس طرح کی صورتحال پیش آئیں گے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے پاکستان کرکٹ بورڈ مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین نجم سیٹھی نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور پی سی بی سے متعلق امور کے بارے میں بریفنگ دی۔
انہوں نے ملک میں ڈومیسٹک کرکٹ کی بحالی سے متعلق اقدامات کے بارے میں بھی بریف کیا۔ ملاقات میں قومی کرکٹ ٹیم کی ایشیا کرکٹ کپ سمیت بین الاقوامی مقابلوں میں شمولیت کے حوالے سے بھی مشاورت ہوئی۔ دورہ عراق کے دوران وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی کربلا کے گورنر نصیف جاسم الخطابی سے ملاقات ہوئی، جس میں پاکستانی زائرین کو سہولتوں کی فراہمی اور دیگر امور زیر غور آئے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستانی زائرین کے لیے عراق میں سہولت مرکز قائم کر رہے ہیں۔ انہوں نے اربعین اور عاشور کے دنوں میں پاکستانی ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس عراق بھیجنے کی پیشکش بھی کی۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا ہے کہ پاکستان روس کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں تعلقات بڑھانے کا خواہاں ہے۔ پارلیمانی اور تجارتی وفود کے تبادلوں سے تعاون کی نئی راہیں کھلیں گی۔ انہوں نے یہ بات ماسکو میں روس فیڈریشن کونسل کے سالانہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ صادق سنجرانی نے کہا کہ دنیا کو درپیش چیلنجز سے نبرد آزما ہونے کے لیے یکساں پالیسی اور حکمت عملی وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان اور روس کے باہمی تعلقات وقت کے ساتھ ساتھ مزید پختہ ہوتے ہوئے تابناک مستقبل کی طرف بڑھتے رہیں گے۔ کاروباری برادری نے روس کے ساتھ تجارتی تعلقات بڑھانے میں زبردست دلچسپی ظاہر کی ہے۔ قوموں کے درمیان خیر سگالی اور باہمی احترام پر مبنی تعلقات کے فروغ میں مؤثر سفارتکاری اور پارلیمانی روابط کاری کا نہایت اہم کردار ہوتا ہے۔ پاکستان روس دوستی زندہ باد۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی ماسکو میں روس کے نائب وزیر اعظم الیگزینڈر نوویک سے ملاقات ہوئی اور دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر بات چیت بھی ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے ادارہ جاتی تعاون اور وفود کے تبادلوں کے فروغ پر اتفاق کیا۔ فریقین نے مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے اور امن و استحکام کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ چیئرمین سینٹ اور روس کے ایوان زیرین ڈوما کے چیئرمین کے درمیان ملاقات میں پارلیمانی روابط کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ چیئرمین سینٹ نے روس کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری اور توانائی سمیت باہمی مفاد کے تمام شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں ملکوں نے اقوام متحدہ اور شنگھائی تعاون تنظیم سمیت عالمی فورمز میں تعاون جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی سربراہی میں پاکستانی وفد نے ماسکو میں کیتھیڈرل مسجد کا دورہ بھی کیا۔ روس کے مفتی اعظم گینوت الدین نے ان کا استقبال کیا۔ پاکستانی وفد کو اس مسجد کی تاریخ اور روس میں اسلام کے فروغ کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار کی صدارت میں کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا، جس میں مختلف وزارتوں کو منصوبوں کی تکمیل کے لیے تکنیکی ضمنی گرانٹس کی منظوری دی گئی۔ پنجاب میں ترقیاتی اسکیموں کے لیے 17 ارب روپے، کابینہ ڈویژن کے لیے 5 ارب، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں توانائی منصوبوں کے لیے 1 ارب 77 کروڑ اور تعلیم کے لیے 3 ارب 96 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی دور میں قومی معیشت کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ 4 برس کے دوران ملکی قرضوں میں 78% اضافہ کیا گیا۔ اتحادی حکومت کی دانشمندانہ حکمت عملی سے معاملات اب درست سمت میں بڑھنے لگے ہیں۔ مزید تفصیل صدف افضل سے۔ مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا کے صوبائی کونسل اجلاس میں وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی اور وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام کے ہمراہ عوامی اجتماع سے خطاب میں وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے دور میں پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہوا۔ ایک اناڑی کو، ایک نالائق کو اور ایک انا پرست کو حکمران بنا کے بٹھا دیا گیا۔ مسلم لیگ نون نے پاکستان کی معیشت کو بچانے کے لیے اور اس کی خود مختاری بچانے کے لیے اپنی سیاست کی قربانی دی ہے، لیکن جب یہ ملک دوبارہ کھڑا ہو کے دوڑے گا، مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے لوگ ہمیں اس قربانی کی سزا نہیں دیں گے، بلکہ ہمارے گلے میں ہاتھ ڈالیں گے کہ ہم نے پاکستان بچایا۔ وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی نے کہا کہ مریم نواز نے قیادت اور ورکرز کے درمیان فاصلے کم کیے ہیں۔ اس جماعت کو جس حد تک ممکن ہو سکا ہم سب مل کے ایک خاندان کی طرح، ایک فیملی کی طرح خیبر پختونخوا کے اندر ایک مضبوط سیاسی قوت بنانے کی بھرپور انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے، اور خدا کے فضل و کرم سے اس وقت جو سیاسی حالات ہیں اور جو معاشی بہتری کے انڈیکیٹرز سامنے آئے ہیں،
तो लोगों में एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है। वज़ीर आज़म के मशीर इंजीनियर अमीर मुकाम ने मुस्लिम लीग नून के सूबाई कौंसिल इजलास से खिताब में कहा कि अगर हम हुकूमत ना संभालते तो मुल्क तबाही का शिकार हो जाता। तारीख गवाह है कि मुल्क ने हमेशा मुस्लिम लीग नून के दौर में तरक्की की है। 2013 में नवाज शरीफ ने किस तरह पाकिस्तान लिया और 2017 और 18 तक कहाँ तक लेके गया, कितना माशी इस्तेकाम दिया। पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है तो उस नवाज शरीफ की लीडरशिप में पी मिलन को आगे लाना है। साबिक वफाकी वजीर सरदार मोहम्मद यूसुफ ने तकरीब से खिताब में कहा कि अपने कायद के विजन के मुताबिक हमने मिलकर चलना है। मुल्क की बेहतरी के लिए मुस्लिम लीग नून का साथ दें। सूबाई कौंसिल इजलास के 2 निकाती एजेंडे में मुल्क की सियासी सूरत हाल, इंतखाबात और आइंदा के लाइहा अमल के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ और करारदादें भी पेश की गयी। पेशावर, मर्दान, सवात, वज़ीरिस्तान और DI खान समेत 30 से ज़ायद इजलास से बड़ी तादाद में मुस्लिम लीग नून खैबर पख्तूनख्वा के ओहदेदारों और वर्कर्स ने शिरकत की। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। माली साल 2022-23 की इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट कल जारी होगी। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार अपनी माशी टीम के हमरा मुल्की माशी कारकर्दगी का तफसील से अहाता पेश करेंगे। तफसील राना इफ्तिखार अहमद से। सियासी अदम इस्तेहकाम, आलमी कसाद बाजारी और मुल्की तारीख के बदतरीन सैलाब से मुल्की मीशत रवां साल में बुरी तरह मुतासर हुई। हुकूमत की माशी टीम वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की क़यादत में इन बहरानों में फंसी मुल्की मीशत की कारकर्दगी के बारे में इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट जारी करेगी। इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट में मुल्की पैदावार की शरह नमू, महंगाई की शरह, मालियाती और तजारती खसारे समेत मीशत के 3 अहम शोबों ज़राअत, सनत और खिदमात की कारकर्दगी का अहाता करेगी। माशी मुश्किलात, सैलाब की तबाहकारियाँ और मौसमाती तब्दीलियों के बावजूद गंदम की रिकॉर्ड पैदावार हुई। हम हुकूमत पाकिस्तान के हर उस इकदाम को सराहते हैं कि जिसकी वजह से ज़राअत का शोबा तरक्की कर रहा है। फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक़ डार साहब जिस तरीके से तमाम मुल्क भर के चैम्बर्स को बजट बनाने से पहले ऑन बोर्ड ले रहे हैं, तो हम ये समझते हैं कि इसहाक़ डार साहब ज़रूर जो हमसे उन्होंने बजट प्रपोजल्स दिए हैं उसको बजट का पार्ट बनाएंगे। इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट में तवानाई, कैपिटल मार्केट, सेहत, तालीम, ट्रांसपोर्ट, मुवासलात, तजारत, मुल्की कर्जों की अदायगियों, महंगाई, मौसमियाती तब्दीलियों और समाजी तहफ़्फ़ुज़ समेत दूसरे शोबों की कारकर्दगी भी पेश करेगी। गुज़िश्ता हुकूमत की छोड़ी हुई माशी मुश्किलात, आलमी सतह पर बढ़ती महंगाई और पाकिस्तान में हालिया तारीख के बदतरीन सैलाब से मीशत को $30 अरब का भारी नुकसान हुआ, जिसके बायस रवां साल शरह नमू 0.3% रही। माशी तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीह है, जिसके लिए तालीम, सेहत, जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजी के शोबों में सरमायाकारी पर भी भरपूर तवज्जो दी जा रही है। वज़ीर ख़ज़ाना और उनकी टीम मुश्किल माशी हालात के बावजूद गरीब और कमज़ोर तबके के समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए उठाए गए इक़दामात पर भी रोशनी डालेंगे। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और माशी मुश्किलात के बावजूद हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। आइंदा माली साल का वफाकी बजट 9 जून को पेश किया जा रहा है। तरक्की, अवामी फलाह और कारोबार दोस्त पॉलिसियाँ इस बजट का महवर होंगी। इकरामुल्लाह महसूद की रिपोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आइंदा माली साल को कौमी तरक्की का साल करार दिया है। खुद इनिसारी की मंजिल के हसूल के लिए आइंदा बजट में अफरादी कुव्वत की तरक्की, ज़राअत और IT के शोबों पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जा रही है। बजट को अवाम और कारोबार दोस्त बनाने के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं समेत तमाम मुतल्लिका फ़रीक़ैन से मुशावरत का सिलसिला जारी रखा हुआ है, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दिया जा सके। अब जो हमें बहरान विरसे में मिला, इंतहा दर्जे की मिसमैनेजमेंट की गई, इनकॉम्पिटेंस थी, पाकिस्तान की वो सारी मईशत की बुनियादें मुतासर हुई। तो इसको मुस्तकिल बुनियादों पे ठीक करने के लिए और पाकिस्तान की मईशत में जो डिस्टॉर्शंस आई हैं उन्हें एड्रेस करने के लिए हमने ये 5E का जो फ्रेमवर्क बनाया है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के जो इमीडिएट मुआशी मसाइल हैं उन्हें हल भी करेगा और लॉन्ग टर्म ग्रोथ की बुनियाद भी रखेगा। गुज़िश्ता हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों, IMF से मुआहदे की खिलाफ वर्जी और दीगर इंतजामी मामलात के बायस मईशत तबाही के दहाने पर पहुंच गई। मुल्क की तारीख में आने वाले बदतरीन सैलाब ने हुकूमत की माशी मुश्किलात में मजीद इजाफा किया। माशी बुहरान के बावजूद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में इत्तेहादी हुकूमत ने न सिर्फ माशी चैलेंजेस पर काबू पाया, बल्कि मईशत को दुरुस्त सिमत गामजन कर दिया है। बरामदात के फ़रोग़,
انفارمیشن ٹیکنالوجی، ماحولیات، عالمی معیار کی تعلیم اور توانائی کے شعبے میں جدت و اصلاحات سے متعلق اقدامات آئندہ بجٹ کا حصہ ہیں۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی طرف سے گرین ریولوشن 2.0 کی بنیاد رکھنے کا عزم حکومت کی زراعت کی ترقی کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا مظہر ہے۔ آئی ٹی شعبے میں فکس ٹیکس رجیم لانے کا فیصلہ اور بجٹ میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے بڑے پیکیجز کی تیاری کے لیے کمیٹی کی تشکیل آئی ٹی برآمدات کے حوالے سے حکومت کی سنجیدہ کوششوں کی عکاس ہے۔ صوبوں کی خوشحالی میں ہی پاکستان کی خوشحالی ہے۔ وزیراعظم نے صوبوں کے ترقیاتی مطالبے پورے کرنے اور وسائل کی منصفانہ اور شفاف تقسیم یقینی بنانے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین، موجودہ اتحادی حکومت جب 2022 میں اقتدار میں آئی تو ملک کو کئی معاشی چیلنجز کا سامنا تھا۔ سیاست کے بجائے ریاست بچاؤ کا بیانیہ لے کر حکومت نے ان تمام معاشی مشکلات سے نمٹنے کا چیلنج قبول کیا۔ تفصیل محمد شاہد سے۔ گزشتہ حکومت کی خراب معاشی پالیسیوں، مالیاتی بد انتظامی اور اقتصادی ترقی کے لیے کوئی فریم ورک نہ ہونے کے باعث ملک کی معیشت بری طرح متاثر ہوئی۔ موجودہ حکومت کو ورثے میں سکڑتی مالیاتی پوزیشن، مہنگائی کا طوفان، تجارتی خسارہ، اندرونی اور بیرونی ادائیگیوں کا بڑھتا ہوا بوجھ اور توانائی کے شعبے میں موجود بحران سمیت متعدد چیلنج درپیش تھے۔ اب جو ہمیں بحران ورثے میں ملا، اس کی دو وجوہات تھیں۔ ایک، انتہا درجے کی مس مینجمنٹ کی گئی، انکمپٹنس تھی، اور دوسرے 2018 اور 22 کے درمیان پاکستان کی ترقی کا کوئی روڈ میپ نہیں تھا۔ ڈے ٹو ڈے گورننس کی جاتی تھی، نہ کوئی 3 ایئر پلان تھا، نہ کوئی 5 ایئر پلان تھا، نہ کوئی لانگ ٹرم پلان تھا۔ نتیجہ یہ ہے کہ ہم ڈرفٹ کرتے رہے، جدھر بھی ہوا کا زور آیا اس طرف معیشت چلی گئی، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی وہ ساری معیشت کی بنیادیں جنہیں 13-18 میں مضبوط کر کے کھڑا کیا گیا تھا، وہ سب متاثر ہوئیں۔ موجودہ حکومت نے معیشت کی بحالی کے لیے مالیاتی نظم و ضبط، پرتعیش اشیاء کی درآمد پر پابندی اور IMF پروگرام کی بحالی جیسے متعدد سخت اور غیر مقبول فیصلے کیے۔ اتحادی حکومت نے معیشت کے مختلف شعبوں کے لیے مراعات کا اعلان بھی کیا، جن میں زراعت، صنعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور برآمدی شعبے شامل ہیں۔ یہاں پر ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ فار آل کے منصوبے کو پروموٹ کریں، نوجوانوں کو ڈیجیٹل لٹریسی دیں، اپنے نظام تعلیم کو ڈیجیٹل ایجوکیشن سے ہم آہنگ کریں۔ وہیں ہم نیشنل سینٹرز آف ٹیکنالوجی، جن میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سائبر سیکیورٹی، کلاؤڈ کمپیوٹنگ، آٹومیشن، روبوٹکس، جو ہم نے 2017-18 میں قائم کیے تھے، ان کو سیکنڈ فیز میں لے کر جائیں گے، اور اس کے ساتھ نئے آٹومیشن کے سینٹرز یا ٹیکنالوجی کے سینٹرز ہم قائم کر رہے ہیں۔ ملک کی معیشت سیلاب سے بھی بری طرح متاثر ہوئی اور حکومتی محصولات میں نمایاں کمی آئی۔ تاہم مالی وسائل کی کمی کے باوجود نوجوانوں کے لیے لیپ ٹاپ اسکیم، انٹرنشپ پروگرام، IT اسٹارٹ اپ اور خواتین کو بااختیار بنانے کے کئی پروگرام شروع کیے۔ غریب طبقے کو ریلیف دینے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ 360 ارب روپے سے بڑھا کر 400 ارب روپے کر دیا گیا۔ محمد شاہد، PTV نیوز، اسلام آباد۔ پائیدار معاشی استحکام کے پیش نظر حکومت نے زرعی شعبے کی ترقی کے لیے تاریخ ساز اقدامات کیے ہیں۔ شدید سیلاب کے باوجود گندم کی بمپر پیداوار حکومتی اقدامات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آئندہ مالی سال میں بھی گرین ریولیوشن 2.0 کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ تفصیل رانا شہزاد السلام سے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں اتحادی حکومت نے زرعی شعبے پر خصوصی توجہ دی تاکہ غذائی تحفظ کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ معیشت کو جلد سے جلد اپنے پیروں پر کھڑا کیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے 1800 ارب روپے مالیت کا ملکی تاریخ کا سب سے بڑا کسان پیکج دیا، جس کے تحت کسانوں کو سبسڈی پر کھاد اور معیاری بیج فراہم کیے گئے۔ ملک بھر میں زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے پروگرام کا آغاز کیا گیا۔ اس کے ساتھ کسانوں کو سستی بجلی فراہم کی گئی۔ زرعی آلات کی فراہمی کے لیے جامع پروگرام مرتب کیا گیا۔ زرعی ترقیاتی بینک کے ذریعے کسانوں کو گزشتہ سال کے مقابلے میں آسان شرائط پر زیادہ قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ان تمام اقدامات کے نتیجے میں ملکی زرعی پیداوار میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا۔ سیلاب کے باوجود گندم کی بمپر پیداوار ہوئی۔ گندم کی پیداوار 5.4% اضافے کے ساتھ 2.76 کروڑ ٹن رہی، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 95 لاکھ
लाख टन जायद है। इसी तरह गन्ने की फसल, लाइव स्टॉक, जंगलात और माही गिरी के शोबों की पैदावार में भी खातर खा इजाफा हुआ। हुकूमत ज़राअत के शोबे में जिद्दत लाने, पैदावार में इजाफे और फी एकड़ लागत में कमी लाने के लिए ठोस इकदाम कर रही है। राना शहजादुस्लाम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट के खिलाफ मुकदमे में विफाक और अटॉर्नी जनरल समेत तमाम मुतल्लिका फरीकों को नोटिस जारी कर दिए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने दौरान समाअत कहा कि पंजाब में इंतखाबात से मुतालिक फैसले पर इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरखास्त और रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों की एक साथ समाअत होगी। रिव्यू एक्ट का इतलाक दुरुस्त साबित होने की सूरत में पंजाब में इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरखास्त की समाअत लार्जर बेंच करेगा और फरीकों को नए सिरे से दलाइल देना होंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि आइन पर सब मुत्तफिक हैं, लेकिन इसके निफाज पर सबका मौक़िफ़ वाज़े नहीं। लार्जर बेंच बनने की सूरत में नए निकात भी उठाए जा सकेंगे। अदालत ने दोनों मामलात की समाअत 13 जून तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने जजेस और ब्यूरोक्रेट्स को प्लॉट्स की अलॉटमेंट के खिलाफ मुकदमे में इस्तफसार किया है कि हाई कोर्ट का फैसला दुरुस्त साबित होने की सूरत में क्या हुकूमत अलॉटीज़ को अरबों रुपए लौटा देगी। जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के रूबरू दलाइल देते हुए फेडरल गवर्नमेंट हाउसिंग अथॉरिटी के वकील अजीज़ भंडारी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतसादिम है, इसलिए इसे कल अदम करार दिया जाए। अदालत ने मामले की समाअत मौसम गर्मा की तातीलात के बाद तक मुलतवी कर दी। पाकिस्तान बार काउंसिल ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की खाली 2 असामियाँ सीनियरिटी की बुनियाद पर पुर करने और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ हुक्म इम्तनाई वापस लेने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान बार काउंसिल के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन हारून रशीद और एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन हसन रजा पाशा ने इजलास की कार्रवाई से मुतालिक मीडिया को आगाह करते हुए बताया कि पार्लियामेंट की तरफ से की गई कानून साजी पर हुक्म इम्तना की इजलास में मजम्मत की गई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने 9 मई के वाक़यात की शदीद मजम्मत करते हुए मुलव्वस सिविलियन का आम अदालतों में ट्रायल के हक में करारदाद मंजूर की है। गुज़श्ता रोज़ कोयटा में सीनियर वकील के कत्ल पर कल यौम स्याह मनाने की कॉल देते हुए चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने वकला प्रोटेक्शन एक्ट को फौरी तौर पर नाफिज करने का मुतालबा किया। जुडिशल कमीशन ने बलोचिस्तान हाई कोर्ट के 5 जजेस मुस्तकिल करने जबकि पेशावर हाई कोर्ट के 3 जजेस की मुद्दत में 6 माह की तौसी की सिफारिश की है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में इस्लामाबाद में इजलास हुआ। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस, रिटायर्ड जजेस, मुतल्लिका हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान, विफाकी वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल समेत जुडिशल कमीशन के अरकान ने शिरकत की। और विफाकी वज़ीर तवानाई इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान ने सोहावा में ग्रिड स्टेशन के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून मुल्क में तरक्की का सफ़र दोबारा शुरू कर रही है, आने वाली नस्लों को खुशहाल पाकिस्तान देना चाहते हैं। तफसील फहद अजीज से। विफाकी वज़ीर तवानाई इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर ने सोहावा में 132 किलोवाट ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए विफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने 3800 मेगावाट मुल्की ईंधन से पैदा होने वाली नई बिजली सिस्टम में शामिल की है। उन्होंने कहा कि 2018 से 2022 तक मुल्क में गरीब और तरक्की दुश्मन हुकूमत थी जिसने मुखालिफिन को जेलों में डालने के अलावा कोई काम नहीं किया। मुल्क की तबाही करने वालों के मुकाबले में मुल्क की तामीर करने वाले मौजूद हैं। मुल्क में अंधेरे लाने वालों के मुकाबले में रोशनी लाने वाले भी मौजूद हैं। मौका था 2016 से इस ग्रिड का आगाज था, 2018 से 22 के दौरान बना देते, लेकिन वो 18 से 22 के दौरान जो एक गरीब दुश्मन, तरक्की दुश्मन हुकूमत थी, उसकी ना नीयत थी ना सलाहियत थी, वो तो तबाही का एजेंडा था। मईशत और तवानाई के बारे में वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बिलाल अजहर कियानी ने कहा कि नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में बिजली की पैदावार में इजाफा हुआ। 14,000 मेगावाट बिजली तकरीबन नवाज शरीफ साहब के दौर में लगी, 2018 से 2022 में 1 मेगावाट नहीं लगी, और अब मौजूदा हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की गाइडेंस के साथ, उनकी स्टीयरिंग के साथ फिर से जो प्लांट्स तातील का शिकार थे या जो मेंटेनेंस इश्यूज की वजह से बंद थे वो भी चले। सोहावा ग्रिड स्टेशन का मंसूबा 39 करोड़ 10 लाख रुपए की लागत से 32 कनाल रकबे पर तामीर किया गया है, जिससे सोहावा और इर्द गिर्द के इलाकों के 36,000 सार्फिन को कम वोल्टेज और बिजली की तातुल की तकलीफ से मुस्तकिल बुनियादों पर निजात मिलेगी। सोहावा ग्रिड स्टेशन से बिजली की मुसलसल फ्राहमी के साथ साथ लोड मैनेजमेंट को बेहतर बनाने में भी मदद मिलेगी। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, सोहावा।
اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان مشرق وسطیٰ اور چین کے تعاون سے زرعی شعبے میں انقلاب برپا کر سکتا ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں مریم ملک۔ اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان 2035 تک 1 ٹریلین کی اقتصادی قوت بننے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان سے سستی، ہنرمند، تعلیم یافتہ افرادی قوت خلیجی ممالک کو بھیجی جا سکتی ہے۔ پاکستان مشرق وسطیٰ اور چین کے تعاون سے زرعی شعبے میں انقلاب برپا کر سکتا ہے۔ GCC کنٹریز ہیں اور ایمرجنگ ایشین کنٹریز ہیں، ان کی تجارت کا حجم 2030 تک $600 ارب سے تجاوز کر جائے گا۔ اس وقت مڈل ایسٹ کنٹریز کی ضرورت اور جو انویسٹمنٹس ہیں اس کے پیٹرن کو اگر آپ پیش نظر رکھیں تو پاکستان ان سے خطیر انداز میں سرمایہ کاری کے ذریعے زراعت کو ماڈرنائز کرنے کے لیے پروجیکٹس کر سکتا ہے۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سابق سفیر ڈاکٹر علی عواد الاسیری نے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے کلیدی مواقع موجود ہیں۔ ایران اور سعودی عرب کے مفادات چین کی ترقی سے وابستہ ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان ترقی کی منزلیں اس وقت طے کر سکتا ہے جب ملک میں استحکام ہوگا۔ کسی بھی ملک میں اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی قائم ہوگی تو اکنامک سٹیبلٹی آئے گی۔ ہمیں ضرورت ہے کہ اپنے اندر وہ کوالٹیز پیدا کریں کہ جس کی وجہ سے ایک ایسا خطہ، ایک ایسی سرزمین بن جائے جہاں لوگ انویسٹمنٹ کرنا، سرمایہ کاری کرنا پسند کریں۔ تقریب میں مقررین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آج مشرق وسطیٰ خصوصاً خلیجی ممالک کے ساتھ کاروباری، تجارتی، اقتصادی روابط بڑھانے کی ضرورت ہے۔ دنیا میں توجہ انسانی سلامتی سے انسانی ترقی کی جانب منتقل ہو چکی ہے۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ توشہ خانہ کیس کا فری اینڈ فیئر ٹرائل ہونا چاہیے۔ قانون میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ اگر 120 دن گزر جائیں تو الیکشن کمیشن کارروائی نہیں کر سکتا۔ یہ بات مسلم لیگ نون کے رہنما محسن شاہ نواز رانجھا نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہی۔ انہوں نے کہا کہ محمد نواز شریف کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کیس سنے جاتے تھے۔ تاریخ میں پہلی بار ایک کرمنل پروسیڈنگ پر سٹے دیا جا رہا ہے۔ فری اینڈ فیئر ٹرائل توشہ خانہ کا ہونا چاہیے۔ عمران خان کو وہاں پر اپنی شہادتیں پیش کرنی چاہیے۔ اگر نواز شریف کے خلاف ٹرائل ہو سکتا ہے، آصف زرداری کے خلاف ٹرائل ہو سکتا ہے، باقی پاکستان کے سیاسی رہنماؤں کے خلاف ٹرائل ہو سکتا ہے، تو عمران خان کے خلاف کیوں ٹرائل نہیں ہو سکتا؟ کیوں عمران خان کو ایک وہ اسپیشل ٹریٹمنٹ دیا جا رہا ہے جو اسپیشل ٹریٹمنٹ کی قانون میں اور دستور پاکستان میں کوئی گنجائش نہیں ہے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے میں کوئی گنجائش نہیں ہے جو نجیب الدین اویسی کا فیصلہ ہے۔ تو اس کی اس ساری گفتگو کی روشنی میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کارروائی جو ہے عمران خان کے خلاف جو الیکشن کمیشن کا جو استغاثہ ہے، اس کی جو فوجداری کارروائی سیشن کورٹ میں چل رہی ہے، اس کارروائی کے خلاف جو سٹے آرڈر دیا گیا ہے، قانون میں اور دستور پاکستان میں اس سٹے آرڈر کی گنجائش نہیں ہے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کہتے ہیں کہ سالمیت اور دفاع پاک فوج کی مضبوطی میں ہے، اگر کوئی اس کو کمزور کرنے کی کوشش کرے گا تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ اسلام آباد میں استحکام پاکستان کانفرنس میں گفتگو کرتے ہوئے مولانا طاہر اشرفی نے کہا کہ ہمارا موقف واضح ہے کہ 9 مئی میں سہولت کاروں کو ہر صورت سزا ملنی چاہیے۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث کسی گناہگار کو چھوڑا نہیں جانا چاہیے اور کسی بے گناہ کو پکڑا نہیں جانا چاہیے۔ انسانی حق اس ماں کا نہیں ہے جس کا بیٹا شہید ہوا تھا اور اس کی یادگار کو توڑ دیا گیا۔ انسانی حق اس بیٹی کا نہیں ہے جس کا باپ شہید ہوا اور اس کی تصویر کو پاؤں کے نیچے روندا گیا۔ دیکھیں، اگر کوئی عورت جرم کرے اسے بھی سزا ملنی چاہیے، اور اگر کوئی عورت بے گناہ ہے تو اسے بھی نہیں پکڑا جانا چاہیے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں نام نہاد اسمارٹ سٹی منصوبے کے تحت جعلی ترقیاتی کاموں کے خلاف جموں میں ہونے والے احتجاجی مظاہروں نے مودی حکومت کے جھوٹے بیانیے کو بے نقاب کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق جموں کے علاقے تالاب تلو میں مقامی لوگوں اور تاجروں نے شہر میں تعمیر و ترقی کے ناقص کام کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مودی مخالف نعرے درج تھے۔ انہوں نے ترقیاتی کاموں کے نام پر کشمیری عوام اور دنیا کو بے وقوف بنانے پر قابض حکام کے خلاف نعرے لگائے۔ بھارت کے بدنام زمانہ تحقیقاتی ادارے NIA نے ممتاز کشمیری عالم دین مولانا رحمت اللہ قاسمی کو سری نگر اپنے کیمپ آفس میں طلب کیا اور راجوری میں الہدا ایجوکیشن ٹرسٹ سکول کی فنڈنگ سے متعلق مقدمے میں تحقیقاتی ایجنسی کے سامنے پیش ہونے کو کہا گیا۔
نیشنل کانفرنس کے رہنما عمر عبداللہ نے سری نگر میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سری نگر میں مقیم بھارتی فوج کے چنار کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل امردیپ سنگھ اوجلا نے ایک میڈیا انٹرویو میں اس موقف کی تائید کی ہے کہ کشمیر میں حالات معمول پر نہیں ہیں۔ عمر عبداللہ نے کہا کہ سری نگر میں G20 اجلاس مودی حکومت کی جانب سے خطے کی بگڑتی ہوئی صورتحال کو چھپانے کی ایک کوشش تھی۔ ناظرین، نوجوان نسل کو ہزاروں سال پرانی گندھارا اور وادی سندھ کی تہذیب سے متعارف کرانے کے لیے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں ورکشاپ اور میاں گل عدنان میموریل سمپوزیم کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیل جانیے اس رپورٹ میں۔ قائد اعظم یونیورسٹی کے ٹیکسلا انسٹیٹیوٹ آف ایشین سویلائزیشن کے زیر اہتمام منعقدہ 3 روزہ سالانہ ورکشاپ میں ملک بھر سے ماہرین آثار قدیمہ، طالب علموں اور دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ ورکشاپ کے دوران انڈس سویلائزیشن میں مٹی کے برتن تیار کرنے کے ہزاروں سال پرانے فن، پتھروں سے ہار اور زیورات تیار کرنے کے فن، ٹرک آرٹ اور مجسمہ سازی کے فن کا عملی مظاہرہ بھی پیش کیا گیا۔ نوجوانوں کو خطے کی قدیم تہذیب و ثقافت سے روشناس کرانے کے لیے ہڑپا اور دیگر علاقوں سے روایتی ورثے کے امین کاریگروں کو خصوصی طور پر ورکشاپ میں مدعو کیا گیا تھا۔ ہڑپن سویلائزیشن ہے، انڈس سویلائزیشن ہے، وہاں کی پوٹری یا یہ جو مختلف پارٹس جو ہیں یہ بنائے جاتے ہیں، کمہار بناتے ہیں، یہ اس وقت سے 5000 سال سے بنائے جاتے ہیں اور ابھی تک ہمارے ہاں بنتی ہیں۔ تو یہ ایک ٹریڈیشن ہے کہ جہاں پہ ہم ہڑپا سے ایک ایکسپرٹ کو بلا کے باقاعدہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ اسٹوڈنٹس کو سکھائیں کہ اس طرح کے برتن کیسے بنائے جاتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ ینگ جنریشن کو، اسٹوڈنٹ کو اور جنرل پبلک کو پاکستان کے کلچر سے روشناس کرایا جائے اور اس کو بتایا جائے کہ انڈس ویلی سویلائزیشن میں اور ہڑپن سویلائزیشن میں جو ہے جو پوٹری بنائی جاتی تھی یا جو مختلف ٹیکنیکس استعمال ہوتے تھے تو وہ کیسے جو ہے وہ اپنے استعمال کرتے تھے۔ اس موقع پر ٹیکسلا انسٹیٹیوٹ آف ایشین سویلائزیشن کے زیر اہتمام میاں گل عدنان میموریل سمپوزیم بھی منعقد ہوا، جس میں سوات کے ثقافتی ورثے کی ترویج کے حوالے سے دانشوروں اور ماہرین نے مقالے پیش کیے۔ بلال شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا، تاہم شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب، اسلام آباد، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ اور ناظرین، اب آپ کو ملک کے مختلف علاقوں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کریں اور آپ کو بتائیں کہ تربت میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ، نوکنڈی 45، دالبندین 45، فیصل آباد 38 جبکہ ملتان میں 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آپ کو ملک کے چند اہم شہروں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے بتائیں کہ اسلام آباد میں 33، لاہور 34، کراچی میں 37، پشاور 38 جبکہ کوئٹہ میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔